अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। अल्लाह ताला ने औरत को हया का पैकर बनाया है और हालात चाहे जैसे भी हों, एक बाज़मीर औरत हया का दामन अपने हाथ से छूटने नहीं देती। और औरत हत्तातुल इनकान अपने घर से बाहर अकेली नहीं निकलती और ना ही किसी गैर के सामने हाथ फैलाती है। लेकिन जब औरत इंतहाई मजबूर हो जाती है तो वो फिर इंतहाई मजबूरी की वजह से घर से निकलती है और इंतहाई मजबूरी की हालत में किसी के सामने हाथ फैलाती है। और आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी औरत की कहानी सुनाने वाले हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा मजबूर होकर अपने घर से निकलती है ताकि वो अपनी भूख और प्यास का सामान ले सके। लेकिन घर से निकलने के लिए उसको किस हालात का सामना करना पड़ता है, इस हवाले से आज की इस वीडियो में हम आपको ये कहानी सुनाने जा रहे हैं। तो ये वीडियो बहुत ही प्यारी वीडियो है, आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखिए और इस कहानी को पूरा आखिरी तक सुनते रहिए। और जल्दी से आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और आपसे गुजारिश है कि जल्दी से आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियो लाते रहते हैं। दोस्तों, कहते हैं किसी शहर में एक नौजवान लड़का रहता था। वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत था। उसका काम नाल साजी का था। वो नाल बनाता भी था और घोड़े के पैर पर नाल लगाता भी था। यही उसका पेशा था। नाल बनाते वक्त तख्ती भट्टी पर सुर्ख सोले के अंदर वो नाल रखता और फिर आग में से जमूर या किसी औजार से नहीं पकड़ता था, बल्कि आग में हाथ डालकर उस तपते हुए सोले जैसे नाल को निकाल लेता था और अपनी मर्जी के मुताबिक उसे शक्ल दे देता। उसकी इस हरकत की वजह से लोग उसे दीवाना कहते और हैरान भी होते कि उस पर आग का कोई असर नहीं होता। एक मर्तबा किसी दूसरे शहर का शख्स वहां आया। जब उसने माजरा देखा तो उसे तजस्सुस हुआ, ये कैसे हो सकता है। लिहाजा उस मामले को जानने के लिए बेताब हो गया। उसने नौजवान से पूछा, उसे गर्म गर्म लोहा पकड़ने से क्यों कुछ नहीं होता। उस नौजवान ने कहा, वो जल्दी से लोहे को उठा लेता है, इसलिए मेरा हाथ इसकी कैफियत को बर्दाश्त करने का आदी हो गया है और उसे किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन इस बात पर उस शख्स को यकीन न आया। उस शख्स ने कहा, मैं इस बात को नहीं मानता। उसने नौजवान से कहा, मुझे इसकी हकीकत बताओ। इस पर वो नौजवान काफ़ी टालने की कोशिश की, लेकिन वो आदमी भी जानने के लिए अड़ा रहा और नौजवान से इसरार करने लगा। तो उस नौजवान ने अपनी कहानी इस तरह से सुनाना शुरू किया। उस नौजवान ने बताया, मेरी बस्ती में एक बहुत हसीन जमील लड़की थी और उसके वालिदैन उम्रे के लिए गए थे, लेकिन फिर कभी वापस ना आ सके। वो किसी हादसे का शिकार होकर फौत हो चुके थे। इस तरह से ये लड़की बेसहारा होकर शहर में रहने लगी। वो लड़की पर्दे में पली हुई थी क्योंकि वो घर के अंदर रहने वाली लड़की थी। अब उसको समझ में नहीं आ रहा था कि ज़िंदगी कैसे गुजारे। फाकों से परेशान होकर आखिरकार निहायत गमज़दा और परेशानी की हालत में उस लड़की को घर से निकलना पड़ा। और एक दिन उसने मेरे घर पर दस्तक दी और कहा, क्या ठंडा पानी मिल सकता है। मैंने कहा, हाँ। मैंने उस लड़की को ठंडा पानी ला कर दिया। लड़की ने कहा, खुदा तुम्हारा भला करे। मैंने उस लड़की से पूछा, तुमने कुछ खाया भी है या नहीं। उस लड़की ने कहा, नहीं, मैंने कुछ नहीं खाया है। मैंने उससे इस तरह अकेले फिरने की वजह पूछी तो लड़की ने अपने ऊपर गुजरा सारा वाक़या सुना डाला और कहा, मुझे समझ में नहीं आता कि
کہ میں زندگی کیسے بسر کروں۔ میں نے اس سے کہا شام کو تم یہیں میرے گھر آ جانا، میں تمہیں اپنے گھر پر کھانا کھلاؤں گا۔ وہ لڑکی چلی گئی۔ اس نوجوان نے بتایا میں نے اس لڑکی کے لیے اچھی اچھی چیزیں تیار کیا۔ بے سہارا لڑکی مجھ پر اعتبار کرتے ہوئے شام کو میرے گھر آ گئی اور میں نے کھانا اس کے سامنے رکھ دیا۔ جب اس لڑکی نے کھانا کھانے کے لیے ہاتھ بڑھایا تو میں نے دروازے کی کنڈی بند کر دی اور میری نیت بدل گئی، کیونکہ وہ لڑکی ہر درجے کی خوبصورت لڑکی تھی اور میرے لیے ہر درجے کا آسان طریقہ تھا، اور ایک نوجوان خوبصورت لڑکی میرے دس پرس میں تھی۔ جب میں نے دروازے کی کنڈی بند کی تو اس لڑکی نے پلٹ کر دیکھا اور اس نے کہا میں بہت مایوس اور بے سہارا ہوں، میرا اس دنیا میں کوئی سہارا نہیں، مجھے فاقوں نے گھر سے باہر نکلنے پر مجبور کیا تھا۔ وہ بہت گھبرائی ہوئی تھی۔ اس نے کہا اے میرے پیارے بھائی، مجھے جانے دو، خدا کے نام پر مجھے چھوڑ دو۔ وہ نوجوان کہنے لگا میرے سر پر برائی کا بھوت سوار تھا۔ میں نے اس سے کہا ایسا موقع مجھے کبھی نہیں ملے گا، میں تمہیں نہیں چھوڑ سکتا۔ اس لڑکی نے کہا میں تجھ سے خدا اور اس کے رسول کے نام پر درخواست کرتی ہوں، میرے پاس میری عزت کے سوا کچھ نہیں ہے، اور ایسا نہ ہو کہ میری عزت بھی پامال ہو جائے اور میرے پاس کچھ بھی نہ بچے، اور پھر اس حال میں میں زندہ بھی رہوں گی تو مردوں کی طرح جیوں گی۔ اس نوجوان نے کہا اس لڑکی کی یہ بات سن کر مجھ پر عجیب کیفیت طاری ہو گئی، تو وہ برائی کا بھوت جو مجھ پر سوار تھا وہ اب اتر چکا تھا۔ میں نے دروازے کی کنڈی کھول دی اور دستبرس کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا مجھے معاف کر دینا۔ مجھ پر عجیب کیفیت تھی جس سے میں اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھا تھا، لیکن اب وہ کیفیت دور ہو گئی ہے۔ اب تم شوق سے کھانا کھاؤ، اب تم میری بہن ہو۔ یہ بات سن کر اس کی جان میں جان آئی اور اس نے کہا یا اللہ میرے بھائی پر دوزخ کی آگ حرام کر دے۔ یہ کہہ کر وہ رونے لگی اور روتے ہوئے اونچی آواز میں کہا یا اللہ نہ صرف دوزخ کی آگ حرام کر بلکہ ہر طرح کی آگ حرام کر دے۔ نوجوان نے کہا یہ لڑکی دعا دے کر چلی گئی۔ اس واقعے کے کئی دن کے بعد ایک دن میرے پاس جمبر نہیں تھا۔ میں دھنکی چلا کر جمبر پکڑنے کے لیے ہاتھ بڑھایا تو دہکتے ہوئے کوئلے میں میرا ہاتھ چلا گیا، لیکن میرے ہاتھ پر کوئی اثر نہ ہوا۔ میں حیران ہو گیا اور پھر مجھے اس لڑکی کی دعا یاد آئی۔ تب سے لے کر اب تک میں نے اس دہکتی ہوئی آگ کو آگ نہ سمجھا، میں اس میں سے جو چاہے بغیر ڈر کے نکال لیتا ہوں۔ دوستو یہ کہانی آپ کو کیسی لگی ہے ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور اس کہانی سے تمام نوجوان کو نصیحت حاصل کرنی چاہیے، اور اس ویڈیو کو آپ دوسروں تک بھی شیئر کر دیں، اس سے کافی لوگوں کو اس کہانی پسند آئے گی اور اس کا اجر اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ضرور دے گا۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے اللہ حافظ۔